from New York, Late Night Show with Faik Siddiqui. Assalamu alaikum and welcome to the show. My name is Faik Izhar Hussain Siddiqui. साहिबों, पाकिस्तान में जुर्म करना बुरी बात नहीं है, कमज़ोर होना बुरी बात है। अरस्तू ने कहा था कि कानून एक ऐसा जाल है जिसमें बड़े दरिंदे तो उस जाल को फाड़ के बाहर निकल जाते हैं, भाग जाते हैं और कीड़े मकोड़े उसमें फंस जाते हैं। इसकी आपको मिसाल जिंदा देखनी हो तो इस्लामाबाद कोर्ट चलिए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने राना शमीम पर फर्द जुर्म आयद कर दी है और जंग अखबार के सामने घुटने टेक दिए हैं। शकील रहमान और अंसार अब्बासी कल अदालत में इस तरह आए जैसे क्लिंट ईस्टवुड आता है और आकर कार्रवाई के दौरान एक लफ्ज भी नहीं बोला, बिल्कुल क्लिंट ईस्टवुड की तरह खामोश खड़े रहे। एक दफा मुंह को इधर उधर चबाया और खामोश खड़े रहे। उनके लोग अफजल भट्ट साहब और दूसरे लोग जो हैं वो उनकी हिमायत में बोलते रहे। अच्छा देखिए, इस वक्त जब वो सब कार्रवाई हो रही थी तो अथर मिनल्ला जो जज हैं उनका जज्बा इंसाफ काफूर हो चुका था। उन्होंने कुछ ज्यादा वो नहीं दिखाई, मोटिवेशन नहीं दिखाई जैसे शुरू में दिखा रहे थे। इसकी वजह क्या है, ऐसा क्यों? देखिए, वजह यह है कि जंग ने अखबार ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट और अथर मिनल्ला, अथर ही मैं कहता हूं, उनके नाम के आगे वो आगे का हिस्सा जरा सही नहीं है कहना। अथर जज जो हैं उनके फैसलों पर से और हाई कोर्ट इस्लामाबाद पे थोड़ा सा पर्दा उठाया तो उसी पे जज अथर जो है वो चीख उठे, अरे अरे ऐसा ना कीजिए भाई साहब, ये तो अदालत बदनाम हो जाएगी, हम बदनाम हो जाएंगे। ठीक है ना। नवाज शरीफ से कहा इनको वजह समझाइए, वजह ऐसा तो ना करें। अच्छा देखिए, जो पसपाई इन्होंने इख्तियार की है जज अथर ने, ये हमेशा के लिए किताबों में लिखी जाएगी। एक मौके पे फैसल सिद्दीकी साहब ने जज साहब से कहा, कम से कम आप इनसे ये तो कहें, अगर ये माफ़ी नहीं मांगते, अगर आप इनसे माफ़ी का नहीं कहते तो कम से कम ये लोग थोड़ी नदामत शर्मिंदगी का तो इजहार करें कि इनसे ये गलती हुई है, इन्होंने इतनी बड़ी खबर छाप दी। तो जज क्या बोले, जज अथर बोले, भाई ये लोग समझते ही नहीं है, ये समझते हैं ये हक पर हैं, जेन्युइनली ये सच्चे लोग हैं, ये समझते हैं ये हक पर हैं। मुझे जरा सोच के बताइए, ये जुमले, ये एटीट्यूड किसी ईमानदार या बारोब जज के हो सकते हैं कि भाई ये लोग समझते ही नहीं है, ये तो समझते हैं ये सही है? कोई ईमानदार जज ऐसे ये अल्फाज कहेगा, उसकी सोच ऐसी होगी। इनकी सोच से इनको पकड़िए। देखिए, अंसार अब्बासी और शकील रहमान साहब इतने इत्मीनान से आके चले गए कि पूरा कोर्ट देखकर हैरान रह गया कि दामन पे कोई छीट, न खंजर पे कोई दाग, तुम कत्ल करो हो कि करामात करो हो। क्या करामात दिखाई उन्होंने कोर्ट में। अच्छा, अब यहां पर एक बड़ा सवाल है, क्या अखबार की, और यह हमारा बहुत बड़ा अखबार है जंग, ठीक है ना, उसकी इतनी भी सहाफती जिम्मेदारी नहीं थी कि वो ये देखे कि इस खबर को लगाने से इस मुकदमे पे क्या असर पड़ेगा और आवाम की निगाह में इस अदालत की क्या हैसियत रह जाएगी, इसका इमेज कैसा खराब हो जाएगा। इतनी जिम्मेदारी तो होनी चाहिए थी, नहीं हुई। क्यों नहीं हुई? क्या अखबार ने सिर्फ ये सोचकर ये खबर लगाई कि इसके छापने से मुल्जिम को, जो कि उनका दोस्त है, उसको फायदा होगा? इसके अलावा और क्या सोचा जा सकता है और क्या सही हो सकता है? अच्छा, अब यहां से एक चीज देखिए कि जब कुदरत किसी चीज का फैसला कर ले तो चीजें कैसे बनती और बिगड़ती हैं। जब नवाज शरीफ साहब ने नोटरी पब्लिक के से ये सब उसके लिखवाया ने इनसे राना शमीम साहब से, तो उसमें क्या गलती की? पहली गलती, बड़ी फाज गलती, कि निसार साकिब साहब ने कहा दूसरे जज साहब से फोन पे कि इनकी जमानतें नहीं होने देना, इनको इतना तंग करना, जो कुछ भी उन्होंने कहा,
اور اس آدمی سے کہہ رہے ہیں جو یہ کیس سن ہی نہیں رہا اور ملک میں بھی موجود نہیں ہے. یہ کتنی بڑی بلنڈر ہے جو سمجھ میں نہیں آئی. اچھا، اب دوسری قدرت کا کرشمہ کمال دیکھیے کہ اب اس دوران میں ایک اور کردار سامنے آتا ہے. اس کردار کا نام ہے عرفان ہاشمی. وہ نوجوان جو ہے وہ کھوج میں لگ جاتا ہے. اب وہ جا کے وہ کام کرتا ہے کہ جو پوری قوم وہاں پہ ایک وکیل بھی ہائر کر لیتی تو نہیں کر سکتے تھے. وہ جا کے ایک کھوج لگا کے آتا ہے کہ یہ جو نوٹری پبلک جو کروایا گیا ہے یہ پوری کیسے سازش ہوئی ہے, کہاں بیٹھ کے یہ سب غلط کام ہوا ہے. تو اس نے وہ جو جن صاحب نے نوٹری اٹیسٹ کیا تھا, نوٹری پبلک صاحب وہ جو تھے, ان کو اس نے جا کے انٹرویو کیا, ان کی آواز ٹیپ کی, اس کو فورینزک بھی اس کا کرا لیا اور وہ عوام کے سامنے پیش کر دیا. ان صاحب نے بتایا کہ صاحب مجھے تو ان کے دفتر میں بلایا گیا تھا. تو اس نے پوچھا عرفان ہاشمی نے, وہ دفتر آپ ان کے دفتر گئے تھے؟ ہاں. وہ دفتر کہاں تھا ذرا یہ بتائیے. تو اس نے بتایا وہ ماربل آرک میں تھا شاید. تو وہاں پہ جی بالکل ٹھیک ہے. اچھا وہاں پہ کون کون تھا؟ یہ سب لوگ تھے. کیا ماحول تھا؟ بڑا فرینڈلی ماحول تھا. نواز شریف صاحب اور رانا شمیم جو تھے وہ ایک دوسرے سے باتیں کر رہے تھے کہ وہ ماضی میں ایک دوسرے کا کیسے فیور ایک دوسرے کو کرتے چلے آئے ہیں. اب کس قسم کی فیوریں کی ہوں گی آپ خود سمجھ لیجئے. تو اور ایک بات تو یہاں تک سننے کو ملی کہ نواز شریف صاحب نے فرمایا کہ اب اگر ہم دوبارہ جیسے ہی جلدی اقتدار میں آئیں گے تو پہلے تو آپ کو جج بنایا تھا, اس مرتبہ آپ کو ملک کا صدر بنائیں گے. اچھا صاحب, اب دیکھیے قدرت کو کیا منظور ہے کہ یہ آڈیو بھی سامنے آ گئیں. ثابت بالکل ہوتا جا رہا ہے کہ یہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے کیا کیا غلط حربے استعمال کر رہے ہیں نواز شریف اینڈ ہز گینگ. اچھا اب مجھے ایک بات آخر میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں. رانا شمیم ایک غلط انسان ہیں, لیکن جس طرح اس مقدمے میں وہ تنہا ہوئے ہیں اور جیسے نواز نے ان کو یوز کر کے پھینک دیا اور ان کے بیٹے نے بھی ساتھ نہیں دیا, یہ مجھے تھوڑا افسوس ہوا ان کی حالت پر. سزا ان کو بالکل ملنی چاہیے لیکن افسوس ہوا. آج رانا شمیم چیخ رہے تھے, آلموسٹ رو رہے تھے, کہہ رہے تھے آج میں بہت اکیلا ہوں, سب لوگ اخبار والے کے ساتھ ہو گئے, مجھے اکیلا چھوڑ دیا, مجھے سنگل آؤٹ کیا گیا ہے, اگر مجھے سزا ہی دینی ہے تو مجھے ابھی سزا دے دو, مجھے لٹکا دو, میں بہت اکیلا ہوں. ان کی بیوی کا انتقال ہو چکا ہے. اب یہ پیسے کی لالچ جو ہے نا, ہوس, یہ کہاں لے کے جاتی ہے. اب آج اسلام آباد کی سرد شام میں وہ بیٹھے رو رہے ہیں اور سوچ رہے ہیں کہ جس پیسے کے لیے اتنی دوڑ لگائی تھی اس کی وجہ سے کتنی ذلت ہے اور کتنا اکیلا پن ہے. اب ان کے لیے ہم دعا تو کیا کریں. چند اشعار میں پیش کرتا ہوں. اس وقت تو یاد کر رہے ہیں کہ کیسی بے وفائی کی ہے اس لمحے نواز شریف نے, اور انہوں نے بھی کیا کیا گل کھلائے تھے. چند اشعار ضرور آپ سنتے جائیے کہ راحت اندوری صاحب کا, اچھا جی راحت اندوری صاحب نے کہا تھا, میں اکیلا اداس بیٹھا تھا, شام نے قہقہے لگائے تھے. میں اکیلا اداس بیٹھا تھا, شام نے قہقہے لگائے تھے, ہے غلط اس کو بے وفا کہنا, ہم بھی کہاں کے دھلے دھلائے تھے. آج کانٹوں بھرا مقدر ہے, آج کانٹوں بھرا مقدر ہے, ہم نے گل بھی بہت کھلائے تھے. انہوں نے بھی بہت پیسہ بنایا غلط فیصلے دے کر. اللہ کی جب پکڑ ہوتی ہے تو انسان سوچ نہیں پاتا کہ یہ کہاں سے ہو گئی, کیسے ہو گئی, میں نے یہ قدم کیوں اٹھایا, میں اس جانب کیوں گیا تھا. تو پیسے کی لالچ سے, وطن کی غداری سے دور رہیے, اسی میں بقا ہے. اگر آپ میرے خیالات سے سہمت ہیں تو اس کو شیئر ضرور کیجیے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. خدا حافظ.